हाँ सही जो वाने खिरी दे किशु लोपाल ले दो बरे बुए कौन में दो ना हाई ले बलगारी खिरी लापी किशु लोपाल ले दे ए मिस्र जो ट्रांस ये नरे बास्तन गत पा सही जो लोपाल ले पा मैं निगुई हाँ सही जो सूल अर्गास ना अर्गास यो में नहीं लाता दिन में गोई ना अल्लाह दो मिसाल पर जो हाँ दो ची इशारे जो लापी किशु लोपाल ले है क्या सूल अर्गास ना अर्गास दो चीज नहीं लगे आता तो मैं बयान लस में हाय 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 दो दोसे गाल नोरे ले सही सही दो यहाँ चिक तेरा सोच विचार बिस्फिना क्यों दो बियास यहाँ शॉपिंग क्यों माने जो क्यों बियास मैंने बजट पिन पे आयो हाँ जो माती नासु ने यम्बो बजट ना जो मैंने जो वाना दी यदि सर में सोचो बल्टी सोने याक पला बल्टी ला हिच लोग चुक पला जो यदि दी गज़ल कुन्नू बल्टी प्रोंट हो जो सारफा गुन जो हद तक किसी 1% बल्टी ज़बान पर सारफा हुई सही जो गुन बख्शिश वाना यहाँ से देनो यम्बो मिको हान ला अल्फाज मानी क्यों से वहाँ जो दूसरा कैसे भी जो वाना यहाँ ले दे शोबू बियनो इसके दर काफला से आम असों से शोबू फिर से नंगला मिनिमम मफत पे मालर बिया वाले यार काफला से आम असों से लोफ्टीन पंगायो ड्रापे स्ट्रांग 4 दफा ना कंप्यूटर के स्ट्रांग सही आसार लिखिदा माशाल्लाह हाँ 4 दफा स्ट्रांग से नंगला मुश्किल ला शोबू सोना आखिरी दो बिकाना सी शोबू सेट बेस सही ना मेहनत बेस माशाल्लाह जबान के लिए माशाल्लाह जबान के काटी फरीना से इशन मेहनत आशीष ये गजल ये है किसके लिए फलान पिस्तान ले भाई कौम से बड़ा कौन हो सकता है आशीष सही नया कौमी मजहबी मैन आशीष निसार वाना गुपी यदि दे हो होन चांद तो फिर अलीशर खान अंचन इधर सिख प्रोग्राम सिखाने पेश पे समापे आशीष आशीष जो वन दूसरे अलीशर खान अंचन खोरी या मकबरो दूसरे युद्ध पो या द मस्जिद ने चिनकने छावनी युद्ध रे जो छावनी युद्ध रे दे जाला इब्राहिम पेंटर इंगाल दे पे सही अलीशर खान अंचन ने कबूर पो छुमी की थोप सत छावनी एरिंग सही दिक्कत थोप सत makos pinchado nanga minute se mati wata mi थुक पमत maya pana di mal pe yo de tarchat makos pi magar do government geren lensalo do bi malla poto indi kelata me देगा मिथोन मिचुक पा मिले तो मचुक पा छम चुक पा सही ngana that khan na mithat khan jae pila सही ngana that ko mita fullen man सही जो mithat khan mamu यत पिजो mithat khan ko ne la to khut po khut met सही जो बख्शिश वनदी अब शोबू यहाँ ला अरसे सामला दन जो हो सो जो 10 साल जो कोई शायरी हो जो गुपीरी इस्लाह मुआशरे दे उनके शोबी चामा क्यों यहाँ जो शोबू इस्लाह मुआशरे तो हम जमे योन साची शोबू चिपचार को सज्जू हाँ मायार बखरता दो यहाँ ला मसोना यहाँ चिलो रोह बेचने यहाँ नहीं आजू मैंने जो वाना दो यहाँ ला मसोना यहाँ चीज़ जरिए वहाँ संग आता यहाँ रोह बेचो तो तांगला डिस्ट्रिक्ट हाल पर भी हंडोल मिक फुट पे हिसाब दात हो बेटा अल्लाह माशाल्लाह पे कहना था ते माशाल्लाह खुदा सुले मुझे भी सुने सु छते सोना दे हिस में क्यों सही नासी तो का मत माशाल्लाह फी मुशायरा ngala ulama di margo bichata majara Allah semet yijik desa semet çoğu min suko marşez kanin suko min suko kan yijik desa माशाल्लाह zere chata majara pa mushayari ejalla माशाल्लाह जो सबा शिगरी से कहाँ तक हक पोइना वन जीना खाटांग ना वन इन पता में कसल भी मुफिन दी लोंगिस्तुम्पो या बलगारी दी इंगमेट पना सु मलांजरी सु बलगारी दी सही सु अच्छा सु अवामी शायर दी उन्हें खूब मेट पना गाला मुशायरो चंग खास ची माशाल्लाह सही देखना मैं खाएगी किसी या खो मुशायरीन चाक्यों में गुदान लोग कोई ना जबर
زمان جعفر کلوی سیدس خواه مایونا حال دیستریک حال نا روڈ تک گام ارمان بو سکیور دنسیر پتا دنسیر کو میومن کوئی شاعری لسنابی آمین کلس نابی آمین خوشی زر ماشاءاللہ کتوری تادیو چنچیس چوری ہے کسال بھی ہیں جو کتوری بیجلگر پو کنال یہ سیتن ٹینکیو اچھا جو ملمت دی چھو لین تار پینو سٹی لی تار خسوم یتن تار چکتا دنے ٹوپ یاتا تاسکیوں صحیح پائپ پو امریکن کیوں مو یتن پا بغار تو تھانے نل چاک کیوں سو تھوتا پھر ٹھیکدار کنے کمال پو ہاں جو صحیح دو تھوتا منا لوپ چیز کا دو پلا چتا ننیا دو میں خلاف جس ناسی صحیح زبانه خود جای کیوں صحیح بیان آپو مشهور واقعا این بیان آپو تھوپ پھسیاں ہڑی تانسا دو تنگا زیر بامر صحیح ہڑی تانسا کھیر بھی جل بیانا ناسی دو مشاہرین زیر صحیح لحمہ گوید بیانا کوسا قابور چا لبدونگو کتپنی چھوڑ چھوڑ لبدونگو ہائے دو دے مشاہری بن بینوں اب دو تان دکھا یا مخصوم ناجون گماس کارو اچھا دیوار گیایول شیگاری چھوندوس رنگا پونگاملو سے پوتا ماشاءاللہ دیکھنا گئی بلغار پر تحصیلدار غلام سے ڈغونی پا خوشی دو کا میں انتقال کر لیکن ایلس نہیں چیتل سیت بین ماشاءاللہ انتقال تا منا انتقال پر ریزیڈنسی منسوخ بیات مگر ناسی دو بنیاد تانس دے صحیح تاہڑی تھاپ سے ماشاءاللہ تاہر ماں دو سر ماں پھکپو چاسوں پھر نوا یا تھلان کن چون سے کوئی نیت پہ گانا ہوں میں کھانا گالا ماشاءاللہ بلابار پر میں پنگانا میں صحیح وانا گالا ایشن سکت پھر خصوصاً سکاردو کا ماشاءاللہ سکاردو کا ڈوگرا راجی انسان سکاردو پا سی گاما تھیاک پھر ہوٹل ناری نانو خان سالتو رو پا بلاغار پا گاما بلانسا دکتن پا ہوٹل چکایت پا دوالا نا چنے ہوٹل چی آہا دھیان نا سمیت پا جو میتی یا چک پا اس پہ نا دیو نا بودی کی باما یا سوسے یلمی یاد نا بلانسا دکتن صحیح دو ہوں سے بلانسا دوت پا صحیح ہوٹل چکایت پا میت پا سیارگو ایت پا ایشن دو سے یا قوم بلا سیارگو ایت پا دینا خواہو میں محلو وقت پا تھون فیلا گوانا دوسرے دے اصلاح معاشرے کا شوز پیت پی گاشا شاعری شعبوں جامع بیارگوز پینجی دیو دینو تنگا چک زر نیت پین کھوم مطان پین گیان سا میتان میں چاہ جو جپا دو چکا نا عالم بولنر پیت پایا خلاف کاما صحیح لوگ اس دکھ سے نو او ما دہنو قوم بولو دو کھتا ما کوسا دینے شیخ زعفری تھوڑ لمبا چوڑا آبائی تھوڑ بہت چین سے دینے ماشابرو موٹول ہی مشاہرہ سو صحیح دینو نا چیزے پھر دنیا گواہ ہے صحیح شیخ زعفری لا جوافلت شدے آبائی سکیور درے شیطان لا ابسا مایوگ یہیں رہا تھومت ابلیس جاگئی اللہ ہاں جو صحیح ذاتی کولس ناس کہاں نہیں آفست یہاں لکھ خود چاہاں دے سکت نکوپو شغل محمد لیتے پھر نا چا خلاف صحیح خود چیز ما غلطی بھی ہاں بولو زرفی ہاں زفی جو کھات کیوں سے زفی صحیح حاجی صادق لحمو لیڈر ان پا آج تک خود تو لحمو لیڈر ہوں ماں پھر حامد جمیل لکھو سی حامد جمیل تم مارے لئے 2 منٹ کا کام ہے اللہ برگیڈر لا ٹھیک دو تو فبون یا دو مسان خلاف دے چاہ دو نا 73 انو تنظیم ملازم کا ظلم سو ٹھیک سی احمد مامو بس یس بیانا دو بے خلاف ناسی دے صحیح جو اوہ دو بے خلاف دے دو میت پی نربیس ہے صحیح جو بیاس خونی دون چک تاما کیوں ایری شاید شعبو چیپ چاہ ہوں ساسا انجی دن یا دو گاما یا دو بھی کا خود چاہ کیوں دے مجاہرین صحیح عالم لازر سیت 70 کیا چوزوں سے 9,25,000 سے دربدر 2,000 دو بھی خلاف دے صحیح زبنتا کھائی گی دو بھی کا ایکسن آرین پینے زینیت پنسو اللہ میزر والا مشاہرین صحیح دینگا سیدو گمد دین حجمت نگائل 3 سمت پا میزبین میں یہاں علم چیم تم نوے کا بٹیر ہے
हम तो उधर 73-74 से मुशायरे का वो है सही दारोमदार बिल्कुल तुम कौन होते हैं ख्याल 30 में तो मिर्जे बिन देवी माशाल्लाह देन को साथ तो मुशायरीन को खान साथ और खान गामल स्तोपी ना से कादो का वो जुल्म गामा देवी तो कौन का नाम तो मेजम खान जी ऐसी शौकाल मर्द मोमिन जे फिर काटित भी अल्लाह को सही सही इन ईशान पर से मर्द मोमिन जरखान मामूयत पर सही यानी पहले ले यालखान यहाँ हाँ मुला खेत होने बूझों दे रहा मुला यालखान यहाँ मुला यालखान वक़्त हाकिम पोला मर्द मोमिन सही या एसपी शौकत आती छोंग इसना से रूम से दो बिगंगी का केस तो से देन अवल खुदा नी से रेसी फुटंगन यत पर सही नी स्ट्रोक बुत रूम पुछो रूम सो एसपी हमीद छोंग सही शौकत रशीद आतो सही यूनो भी ड्राइवर चिकड़ू दो बिगंगा को ना जो तामी जल बेसे गामा बेसे चांसा मचा इस पे शौकत गार पहन पजो हाँ इस पे शौकत गार पहन पजो बोंजी पाई ना अच्छा थोड़ी गिलगिती सही सही ngala khodai rahmat yat pa ngi phare khoda se special mich ki asiyat pa माशाल्लाह naam chi sono khoyot horla सही माशाल्लाह do fer ngal chan samaso وانا يري شاده ngala yot pa يري شاده يري غزالي شوبتا دين थोन दजा وانا ये हो या इस्लाही मुआशरे दो छसाई يري شاده 500 कापियो दे हके रास पंगा ख्याल जरूर क्या माफियो सही तो फिर माफियों ना से तो अव्वल से लेकर ये तक ना से तरस तैयार होती निशिदा सही दौल ज़माने दे बलबेस को ने थप मथप तांस तरस सही जरा जरा माफियों सही नी तरस गामा शिक्ष हुआ माशाल्लाह क्लासिकीन गामा क्लासिकी सही जो दौल ला शिक्यो जो हाँ जो हो यदि या तरस कुंजू बकायदा रिकॉर्ड बेसना तरस कुन लेन मरगो सद में नरगो ओ या غالبا دو بقدر ريكارد بس يعني ترى تكون زين قاعد ري يوتش بيار قصه دو ما سوني دو تشامن جو غالبا ده هو قام رباعيات قام جو غالبا قشد نظم قام درافت وصول شتي مان كان شي شو كان مت اولاد خل مت صحيح جو انا تو صحيح عارف زي بيفونه بوي تنسو صحيح بيزال هو شين ठीक दो संगरगल जवानी صحيح पालबा ठीक फला صحيح हुआ غالب ला जो वाना असा नया दो चिंगाना यो बिया क्यों काजिमी तकड़ाई नाले औलाद में सुगाई चीशरू आगाबास काजिमी या खोलो दो गामा दुख से खोट छिलेन दो माशाल्लाह खो तो कोसन दो आलिमिन है खुदा ने बारी ले गसल नाले ची दूसरे मी गाई सी खोशिक बन जो काजिमी शिशिक बन जो हां काजिमी तो कोसन दो म्यू खाई या खाई कनी शिशिक बिन खो ओवा को माफिलिंग मिहोमिन को पालिन जेबी को मिहोमिन लेकिन को बुइन जो को जी कौम पर भी हल्का असर होते युद्ध नसंग नादा पड़ गया बल्कि कौम पड़ गया खुद सीख से माशाल्लाह किताब से सुम जीव से सर शोसत ये रेड ज्ञानलु शोबु सुलल दानमेत पर शोसत हां शोसत तो गम्मा ल खोरे तैयार वैसे ज्ञानलु शोबु खो तैयार ना वे ना नावे ना अस्सी ना ज्ञानलु यत्न बख्शिश मामूली मेंदो बख्शिश तो ngari shobo यार ज्ञानलु देवान कुने शुल ngari दो ngasiंगन पे चौक पर ले हमो बेस बख्शिश पूरा जबान पर पूरा मुहावरा तमलो गंगमता फिर ngasi दो यो यहाँ जो या तमलो या मीन फिर गाख पेरी गार रेरे ले जो दो ला छुट चुक से शेख सहार शोबू वहाँ पे में सहार पर चुस युत ना को क्या सबक तांस ता रिएक्शनो हमची ना चिखे के दो ला सबक वहाँ तांस मत पर छुट मत चुक रिव्यू बाल्टीन भी सियत छुट मत सब जी मियोमिन छुट मत नी तो सांग यहाँ यो दो ला छुट तमलो दो यही चीज़ चिक सब से मत मियोमिन दो चीन जरे मत मियोमिन बाहर रिकॉर्ड भी बसत ngala na so onse mi ngala treo minta सही शोबू में ख्याल ना सी 500 शोबू यो सही इनमें सही जो तो गंगमा ना सी मिल मिनु चिकल समझी मियोमिन जो जादों तमलो ला
tamlo po to se kacha hotel ji nga so na le khan sarfai na phui chi ngami she kho chi gilas pin chu dunu ta kwang صحيح ta man nga chi khan sarfai na zo na tam gel se mi den khan sarfai na zo na ya tam gel den nga chi khan na ya na zo na inju zara ya yo ko makos yo ko la makos ya bios chu nga da si zan pa dunu thuma do nga da tan su thuma men zan skill la zan juk la chu tu mi thuma men utul po doi men ko chi wala chu ta man nga chi khan sarfa o pina de सही जो माशाल्लाह जी en mane iska o me in माने से में जो ga wana di blabare kote de bin apose blabare kote shargo dun la takat me kyang ahana o orgo so se صحيح जो ahana o ga amar go صحيح ye yot pon pata me ahanu kan gol ja chut में ahana o jang kwe min कोई में ye yot pon bala kher zere صحيح बिल्कुल wana şuur der ordu pon çor çor çidu por ناشس puta pana